तकवा कैसे आता है? वमिनन नासी वद्दव्वाबी वल अनआमी मुख्तलिफुन अलवानुहु कज़ालिका इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिल उलमाउ। ये जो वर्स है, इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिल उलमाउ इन्नल्लाह अज़ीज़ुन गफूर। Only those fear Allah from among his servants who have knowledge। तकवा कैसे बढ़ेगा? नॉलेज किस चीज़ का? वही का। जितना वही का नॉलेज लेता जाएंगे, क्योंकि वही जो है ना, इसकी मिसाल बारिश की सी है। अगर आप कुरान की आयात का मुतालिया करें, अल्लाह ने वही की मिसाल बारिश की सी दी। अल्लाह ने कहा जिस तरह बारिश बरसती है और डेड ज़मीन को रिवाइव करती है, तो यही इफ़ेक्ट वही का। वही डेड हार्ट को रिवाइव करती है। डेड हार्ट से क्या मुराद है? डिप्रेस्ड हार्ट, डिमोटिवेटेड हार्ट, जो अक चुका है, ठीक है ना, तो वो डेड हार्ट है, जाहिर है उसको फील ही नहीं हो रहा गुनाह क्या है, नेकी क्या है। वही उसको रिवाइव करेगी। कुरान की तिलावत उसको रिवाइव करेगी, अल्लाह का जिक्र उसको रिवाइव। शुरू में मुश्किल लगेगा, शुरू में मुश्किल इसलिए क्योंकि इसकी मिसाल मुझे एक आलिम ने दी थी कि जब हम बर्तन मांजते हैं, उस जिसमें बहुत मैल लगाओ तो वो अच्छा खासा जो है रगड़ा लगता है। तो शुरू में जिक्र कर रहे हैं, तिलावत सुन रहे हैं, तो अच्छा खासा रगड़ा लग रहा है, ज़ाहिर है मैल भी तो उतरना है ना। उसके बाद दिल जज्ब करता है उसको, बारिश की तरह, जैसे ज़मीन बारिश को जज्ब करती है, और फिर जो है वो पौधे उगते हैं, फिर फल उगते हैं, फिर ग्रीनरी होती है। उस बंदे का दिल जिंदा हो जाता है और हरियाली होती है उसके दिल में। वही का नॉलेज लें। नॉलेज जितना लेंगे तकवा बढ़ जाएगा। ये आप आजमा के देख लें। इल्म हासिल करें, इल्म सीरत पढ़ना शुरू कर दें, कुरान की आयात 10 डेली रिसाइट करना शुरू कर दें, किसी आलिम के पास बैठ जाएं, कोई क्लास ज्वाइन कर लें, कोई ऑनलाइन यूनिवर्सिटी सर्च कर लें, कोई अरेबिक शुरू कर दें, IOU इंटरनेशनल ऑनलाइन यूनिवर्सिटी सर्च करें, बय्यिना सर्च करें, कोई लेक्चर सुन लें, इल्म की तरफ आएँ अगर आप अपना तकवा बढ़ाना चाहते हैं। कि तकवा ऐसे नहीं बढ़ जाता। ये कुरान में साबित हो रहा है कि बेशक जो इल्म वाले हैं वो मुत्तकी हैं। इल्म इज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू तकवा। बेशक अल्लाह अज़ीज़ है और गफ़ूर है, फॉरगिविंग है और माइटी है। फिर ये एक सलफ़ हैं रहिमहुल्लाह, सलाम इब्न मिस्कीन, कतादा से इन्होंने रिपोर्ट किया। कतादा सेड, वेरीली दिस कुरान टेल्स यू अबाउट योर डिजीज़। वही का नॉलेज जब आप लेंगे ना, फिर आपको आपकी बीमारियां पता लगेंगी, ऐसी ऐसी बीमारियां जो आपको आज तक नहीं पता थी। एंड योर क्योर्स, और आपको उसकी शिफा भी पता लगेगी, उसका क्योर भी पता लगेगा। एज फॉर योर डिजीज़ दे आर योर सिंस, एज फॉर योर क्योर्स इट इज़ सीकिंग द फॉरगिवनेस ऑफ अल्लाह। जहाँ तक डिजीज़ की बात है वो गुनाह है, जहाँ तक क्योर की बात है वो इस्तग़फ़ार है। बड़ा खूबसूरत कोट है इनका। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, Verily the faith of one of you will wear out within him, just as garment becomes worn out, so ask Allah to renew faith in your hearts। ईमान बिल्कुल उसी तरह वेयर आउट हो जाता है जिस तरह एक लिबास, एक क्लोथ पुराना होता जाता है। तो ज़ाहिर है क्लोथ को भी बदलते हैं हम, धोते हैं या बदलते हैं। इसी तरह ईमान को भी रिन्यू करो। कैसे करो? अल्लाह से मांगो। अल्लाह से मांगना बहुत ज़रूरी है। लेक्चर अटेंड करना अच्छी बात है, इल्म हासिल करना, लेकिन जब तक अल्लाह से नहीं मांगा दिल से, तब तक लेक्चर से भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला, क्योंकि इजाज़त ही नहीं आई अल्लाह की तरफ से, तौफीक नहीं है। ठीक है, गाइडेंस के लिए रास्ता खोलना ज़रूरी है, और रास्ता खोलने के लिए अल्लाह से मांगना पड़ता है। दिस इज़ हाउ इट इज़। रूहानियत की दुनिया फिर ऐसी है कि रब से रब्ता करना बहुत ज़रूरी है, उसके बगैर फिर इजाज़त नहीं है। एक और हदीस में आता है, सुनन इब्न माजा, बी डिवाउट से मतलब है मुखलिस बन जाओ, सिंसियर बन जाओ, एंड यू विल द मोस्ट पायस ऑफ पीपल, और तुम लोग नेक बन जाओगे। मुखलिस किससे? अल्लाह से, रसूल से, और फिर उलुल अम्र, जो लोग जो है वो तुम्हारे हाकिम हैं, जो भी मुसलमान हैं, उनके साथ मुखलिस हो जाओ। ये बहुत ज़बरदस्त सिविक ड्यूटी भी इसमें कि अच्छे शहरी बन जाओ। मुखलिस बनने से मुराद है अच्छे शहरी बन जाओ, अच्छे रिस्पॉन्सिबल लोग बन जाओ, लॉज फॉलो करो, अल्लाह रसूल के बनाए लॉज फॉलो करो, तुम सबसे नेक बन जाओगे। बी कॉन्टेंट, शुक्रगुजारी करो, एंड यू विल बी द मोस्ट ग्रेटफुल ऑफ पीपल, और तुम जो है वो बहुत शुक्रगुजार लोग बन जाओगे। कंटेंट से मुराद होता है कि हर हाल में खुश रहना। बहुत मुश्किल काम है, लेकिन इस पर रिसर्चेज अवेलेबल है कि जो लोग कंटेंट रहते हैं, ये ना कंटेंटमेंट एक आदत है बेसिकली, ये आदत बनानी पड़ती है। खुश रहने के लिए खुश रहना पड़ता है। एक बड़ा फेमस कोट है, सुनने में अजीब लगता है कि ये क्या बात हुई, लेकिन यही बात है। ठीक है ना, मसल बनाने के लिए जिम जाना पड़ता है, और वो कंटिन्यूसली जिम करना पड़ता है। इसी तरह खुश रहने के लिए खुश रहना पड़ता है। यू हैव टू स्ट्राइव टू बी हैप्पी। फसफसों को दूर करना पड़ता है, नेगेटिव थिंकिंग को दूर करना पड़ता है,
اوور تھنکنگ کو اوائڈ کرنا پڑتا ہے, ٹھیک ہے نا. پھر آپ کے پاتھ ویز بنتے ہیں, نیورو سائنس ہے تو بیسک نیورو سائنس ہے, پاتھ ویز بن جائیں گے آپ کے اس بیہیویئر سے ریلیٹڈ. تو آئندہ آپ کے لیے خوش رہنا آسان ہوگا, کنٹینٹ رہنا آسان ہوگا. جتنی شکایتیں کریں گے, اوور تھنکنگ کریں گے, جتنے فارغ بیٹھیں گے, تو وہ پھر وہ شیطانی پاتھ ویز بن جائیں گے, ٹھیک ہے نا. ہمارا جو الیکٹریکل سگنل ہے وہ نیورون سے پاتھ ویز کے تھرو ٹریول کرتا ہے, اور اس کے بعد ہم فیل کرتے ہیں کچھ. ہمارے جو نیورو ٹرانسمیٹرز ہیں, کیمیکلز, وہ اس کے بعد خارج ہوتے ہیں. سیروٹونن کب نکلے گا؟ سیروٹونن ہیپینس کا اور اچیومنٹ کا کیمیکل ہے. جب سوچ ہی اچھی نہیں, سیروٹونن نے کیسے نکلنا ہے؟ وہ تو پھر ڈپریسنگ کیمیکلز ہی نکلیں گے نا. کورٹیسول نکلتا رہے گا, ایمرجنسی کا جو کیمیکل ہوتا ہے جو آپ کو اینکشیس کرتا ہے, ڈپریس کرتا ہے. تو یہ پورا سسٹم ہے, اللہ نے بنایا ہے, اور اللہ نے اس کا میکنزم ڈیفائن کر دیا کہ اس طرح چلو. سائیکالوجی تو آج بتا رہی ہے, 1500 سال پہلے تو یہ باتیں نہیں پتہ تھی. کورٹیسول کیا ہے, سیروٹونن کیا ہے, پاتھ ویز کیا ہوتے ہیں. یہ تو شکر ہے اب ہمیں تھوڑا بہت سائیکالوجی سے پتہ لگ رہا ہے, لیکن اس سے بھی بڑا شکر یہ کہ ہمیں اللہ رسول نے پہلے سے بتا دیا, لیکن اعتبار نہیں تھا. یہ بھی ایک بہت بڑا المیہ ہے. اس لیے کنٹینٹ رہو, ہر حال میں خوش رہو. اللہ تمہیں گریٹفل پیپل میں شامل کر لے گا, شکر گزار بندوں میں شامل کر لے گا. لو فار پیپل وٹ یو لو فار یور سیلف, یہ بھی ایمان کا درجہ ہے. وہ چاہو لوگوں کے لیے جو اپنے لیے چاہتے ہو, اینڈ یو ول بی اے بلیور, تم مومن بن جاؤ. اگر تم اپنے لیے اچھا چاہتے ہو ان کے لیے بھی اچھا چاہو. بیہیو ویل ود یور نیبرز اینڈ یو ول بی اے مسلم. اپنے نیبرز کے ساتھ اچھے رہو, تم اچھے مسلمان بن جاؤ گے. نیبر کے ساتھ اچھے رہنے سے مطلب ہے ان کو کوئی تکلیف نہ دو, ان کا خیال کرو. کوئی ایسے اونچی میوزک نہ لگاؤ کہ ان تک آواز جائے, ان کو تکلیف ہوگی, ٹھیک ہے نا. تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں نیبرز کے حوالے سے. لاف لیس, ہنسو کم, کیونکہ ضرورت زیادہ ہنسنا ڈیڈنز دی ہارٹ. یہ آج کے دور میں یوتھ کے لیے کانسٹیٹیوشن ہے. ظاہر ہے میمز کی دنیا ہے, اور سوشل میڈیا پہ, اور پھر جگت بازی اور یہ ساری چیزیں. تو ظاہر ہے کہ جب آپ ہنسیں گے, 24 گھنٹے روٹین ہی ایسی ہے, اس میں ہنسی, تو پھر ظاہر ہے کہ دل مردہ ہو جاتا ہے. اور پھر مردہ دل جو ہے وہ وہی کو ریسیو نہیں کرتا, اس پہ کوئی چیز افیکٹ نہیں کرتی. حدیثیں سنائی جائیں, جو مرضی وہ سن کے ایک کان سے دوسرے کان سے نکال دیتے. اس لیے ہنسی مذاق کریں, لیکن اعتدال کے ساتھ. اگلی حدیث ہے, عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ سیڈ, صحابی کا قول ہے, whoever has 3 qualities will have completed the faith. اگر آپ ایمان والے بننا چاہتے ہیں, اب ڈسکشن ایمان پر واپس آ گئی, تو 3 کوالٹیز ہونی چاہیے. نمبر 1, فیئرنیس فرام یور سیلف ٹو ادرس. فیئر بنیں, جسٹس والے بنیں, حق کا ساتھ دیں, زیادتی والے نہ بنیں, جو حق پر ہے اس کا ساتھ دیں, اپنی طرف سے فیئر بنیں. نمبر 1, آفرنگ پیس ٹو دا ورلڈ. اپنی طرف سے سلامتی دیں لوگوں. پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بہترین مسلمان وہ ہے جس کی زبان سے اور ہاتھ سے دوسرے لوگ محفوظ ہیں. پیس آفر کریں دنیا کو. اسپینڈ ان چیریٹی ایون وائل پور. اگر تو کامل بننا چاہتے ہیں ایمان میں, تو غربت کی حالت میں چیریٹی کریں. یہ بہت زبردست بات ہے. صحابہ جب یہ حدیث سنتے تھے نا, تو کمانے نکلتے تھے, اور کما کے وہ چیریٹی میں دے دیتے تھے. ان کی کوشش یہ ہوتی تھی, حالانکہ غریب تھے, غربت میں تھے, لیکن جب یہ ورچوز سنتے تھے چیریٹی کے, تو کمانے نکل کے اس کو فوراً سے چیریٹی کر دیتے. ایمان کا بہت بڑا درجہ تھا ظاہر. کچھ لوگ کہتے ہیں اللہ مجھے بہت دے گا تو میں خرچ کروں گا. تو اللہ نے ابھی تھوڑا بہت جو دیا اس میں سے تو کر نہیں رہے تھے, تو بہت دے گا تب کیسے کریں گے؟ تب تو اور لالچ آ جائے گی کہ اب تو اور ہے, اب کیوں خرچ کریں. تو اس لیے ابھی کر کے دکھائیں. اگر اس کلیم کو پورا کرنا ہے ابھی کریں, تاکہ آپ کو اللہ اور دے. اور چیریٹی دینے سے مال بڑھتا ہے, لیکن کب؟ جب غربت میں چیریٹی کریں تب بڑھتا ہے. ایک اور حدیث میں آتا ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, the faith of a servant is not upright until his heart is upright. جب تک اس کا قلب اپرائٹ نہیں ہے, اس کی فیتھ اپرائٹ نہیں. قلب کی حفاظت کریں. and his heart is not upright until his tongue is upright. قلب کا اور زبان کا بہت گہرا تعلق ہے. جتنا زبان کا گندا یوزیج ہے, فضول یوزیج ہے, یہ ہٹ ہو رہا ہے. جب یہ ہٹ ہو رہا ہے تو ایمان ہٹ ہو رہا ہے. جب ایمان ہٹ ہو رہا ہے تو پھر بس کسی جوگے نہیں ہم. پھر وہ کھوکھلی پرسنالٹی, غصہ آنا, فرسٹریٹ ہونا بات بات پہ, یہ لو ایمان کی نشانی ہوتی ہے. سو زبان ٹھیک ہے تو دل ٹھیک ہے, دل ٹھیک ہے تو ایمان ٹھیک ہے. مین ول ناٹ انٹر پیراڈائز اف ہز نیبر از ناٹ سیکیور فرام ہز ایول. کتنی بڑی بات ہے, سینکشن کر دیا. ریلیجن سینکشن کرتا ہے موریلٹی کو, کہ اگر آپ کا نیبر آپ سے خوش نہیں ہے, کوئی ایمان والے نہیں آپ. اگر اس نے کوئی شکایت کر دی آپ کے بارے میں, تو پھر بس ایمان آپ کا خطرے میں پڑ جائے گا.